जी नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, मैं राना रियासत अली। नाजरीन, पहले कच्चे मकानात हुआ करते थे और लोग सादा हुआ करते थे, लेकिन आपस में बड़ा प्यार और मोहब्बत हुआ करता था, एक दूसरे का एहसास हुआ करता था। लेकिन अब मकानात पक्के बन गए, कोठियाँ बंगले बन गए, लेकिन आपस में प्यार और मोहब्बत ख़त्म हो गया, एक दूसरे का एहसास वो ख़त्म हो गया। पहले गांव में बच्चे को उसके बाप के नाम से पुकारा जाता था, लेकिन अब गांव में भी वो मोहब्बतें नहीं रही। आज हम आपको गांव के कुछ कच्चे मकानात दिखाएंगे कि लोग आज भी कच्चे मकानात में कुछ जिंदगी गुजारते हैं। उनसे हम बात भी करेंगे कि गांव की और शहर की जिंदगी में क्या फर्क है। ये नाजरीन देखें, ये एक गांव का कच्चा मकान है, जहाँ पे ये देखें आप, ये सहन है, दरख्त है और ये चरपाइयाँ जो हैं वो बिछी हुई हैं। और ये देखें, ये हमारी बहन जो है वो घर की सफाई, सुबह का टाइम है और ये इस वक्त जो है वो घर की सफाई कर रही हैं। हम आपको जो है इनके मकान भी दिखाएंगे। ये देखें आप, ये जो है इनका किचन है, ये कच्चा जो है वो एक किचन है। ये देखें आप, ये चूल्हा है और ये ऊपर जो है वो छत डाली गई है बारिश से बचने के लिए। ये भी किचन का हिस्सा है, ये ओपन है। अगर बारिश आ जाए तो उस वक़्त बारिश के टाइम पे उस साइड पे पकाते हैं, वरना जो है ये इस चूल्हे पे खाना पकता है। ये कमरा है, ये देखें आप कि ये देखें, ये कच्चा कमरा है और ये देखें इसके ये बर्तन रखे हुए हैं, ये पेटियां हैं, चरपाई बिछी हुई है और ये इनका जो है ये कच्चा कमरा है। ये देखें कि ये कमरा है, इसको दिखाते हैं। ये चार दीवारी है इसकी, ये कच्ची है और ये अंदर से कमरा जो है, ये देखें कमरा जो है ये कितना खूबसूरत जो है, ये इसको कमरे को जो है वो बनाया गया है। ये यहाँ पे जो है एलसीडी भी चल रही है इस कमरे में और ये सामने आपको नजर आ रहे हैं, ये बर्तन वगैरह रखे हैं, बोतलें रखी हैं। ये सामने जो है वो कोई राशन का सामान है। ऊपर जो है वो देखें कितनी खूबसूरती से वो बर्तन जो है वो रखे गए हैं। ये पेटियां हैं, ये सामान रखा है, ये चरपाइयाँ हैं, पक्का खड़ा है। तो ये देखें कितना खूबसूरत कमरा है, कच्चा जरूर है लेकिन इसकी आप खूबसूरती देखें कि कितनी खूबसूरती से जो है वो इस कमरे को जो है वो सजाया गया है। सामान जो है वो बड़ी तरतीब के साथ जो है वो रखा गया है। नाजरीन, ये एक मेरी माँ जी बैठी हैं। अम्मा क्या हाल है? अम्मा आपकी कितनी उम्र है? कितने साल? 100 साल से ऊपर है आपकी उम्र। अच्छा अम्मा, पहली जो आपकी जिंदगी गुजरी, इतना 100 साल आपने गुजारा, वो अब मोहब्बतें हैं आपस में या कि कोई नहीं मोहब्बता? अच्छा, ते पहले जिंदगी चंगी आई या कि हुन चंगी है? पहली चंगी आई। पहली चंगी आई, पहली बड़ी चंगी आई, बच्चा आई, लोग तो बकरे। अच्छा, वो धक्के खाती बनी। हाँ, पहले प्यार मोहब्बत आई, बड़ी आई। हुन कोई नहीं हो प्यार मोहब्बत? कोई। अच्छा, ते कितने बच्चे हैं अम्मा तुहाडे? बच्चे 5 पोतरे 2 धीआं। अच्छा, ते इतनी उम्र जेड़ी होगी तुहाडी 100 साल तो उत्ते, हाँ, की तुसी शै खांदे हो, इतनी सेहतमंद हो हले भी? काई शादी नहीं है, रोटी रोटी पोछ लेने पहले दें दी। हुन तो उम्र बड़ियां घट गई अम्मा, 100 साल ते हुन कोई अगे दी अगले देड़े दी बनी है मेरा पोत। हाँ, हाँ। नाजरीन, ये आपने देखा, ये हमारी माँ जी हैं और इनकी उम्र जो है वो इस वक्त 100 साल से जायद है और ये अभी भी जो है ये सेहत के लिहाज से बड़ी फिट हैं। ये अभी भी मैं जब आया तो ये नलके पे बैठी हुई थी और ये कोई कपड़ा कोई वो धो रही थी बैठी हुई। अम्मा, ये कपड़े वगैरह इस वक्त आप खुद धो लेती हैं अपने? देर को आप धो लेनी है। अच्छा, देर की तो धो दी तो। हाँ, नहीं तो आप यानी आप अपना काम कर सकती हैं अभी भी? हाँ, इस उम्र में भी? तो बैठी तो कब नहीं। नाजरीन, ये देखें, ये माँ जी जो है इस उम्र में भी अपना छोटा मोटा जो काम है वो खुद कर लेती हैं। हाँ। और यही वजह है इनकी सेहत की कि ये जो है ये चरपाई पे नहीं बैठती और ये अपना काम जो है इस उम्र में भी खुद कर लेती हैं। ये देखें आप, ये नलका लगा हुआ है और यहाँ पे जो है वो आपको ये नजर आ रही है, ये बाल्टी कपड़े। तो ये नलका है देहात का, एक घर का, और यहीं से पानी भरा जाता है और यहीं से बैठ के जो है वो कपड़े वगैरह धोए जाते हैं। ये आप बाहर देखें
کہ اس گھر کے باہر جو ہے یہ دیکھیں آپ کتنا خوبصورت منظر ہے. یہ سامنے جو ہے فصلیں کھڑی ہیں, یہ مکئی ہے, یہ سامنے دھان ہے, وہ دھان ہے. بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے دیہات کا. یہ کچے گھروں کے باہر کتنا خوبصورت قدرتی نظارہ ہے. جی ناظرین یہ دیکھیں, یہ ایک بھائی کھڑے ہیں, یہ انہوں نے کتا رکھا ہوا ہے بچہ, انہوں نے یہ اس کو جو ہے وہ دودھ ڈالا ہے. کیا حال ہے بھیا آپ کا؟ خیریت. کیا نام ہے آپ کا؟ سلیم بھائی. کے کیا کام کرتے ہیں آپ؟ کھیتی باڑی. یہ گھر جو ہے یہ آپ کا ہے؟ اچھا. تو آپ کے یہ شہر کی زندگی اور دیہات کی زندگی میں کیا فرق ہے؟ بہت فرق ہے. اچھا, دیہات کی زندگی اچھی لگتی ہے شہر کی زندگی؟ دیہات کی زندگی. یہ دیکھیں آپ, یہ ایک ڈیرا ہے حاجی عبدالجبار بٹو صاحب کا. دیہات میں یہ دیکھیں, یہ 12 دری جو پل ہے اس کے پاس. تو یہ ایک ڈیرا ہے. یہاں دیکھیں یہ ڈیرے پہ جو ہے مال بندھا ہوا ہے, ٹریکٹر ٹرالیاں, یہ مشینری جو ہے زرعی مشینری یہ کھڑی ہے. یہ بھائی کھڑے ہیں, یہ ان کا ڈیرا ہے. یہ بھائی کھڑے ہیں, یہ بچے کھڑے ہیں, یہ کھڑے ہیں. تو یہ دیہات کے زندگی ہے. یہ لوگ ہیں دیہات کے کہ جو اس وقت جو ہے اپنے کام کاج میں جو ہے وہ مصروف ہیں. جی ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ ایک بھائی نے جو ہے یہ مرغے رکھے ہوئے ہیں اور ان کو جو ہے یہ اب یہ دانہ ڈال رہا ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیا حال ہے سر؟ ٹھیک ٹھاک. کیا نام ہے آپ کا؟ خضر حیات. جی بھائی جان یہ آپ کو مرغوں کا شوق ہے؟ جی جی یہ سارے اصیل ہیں مرغے؟ جی اصیل ہے. آپ نے خود یہ بچے نکلوائے ہیں یا کہ لیے تھے؟ جی جی بریڈ خود میں نکالی. خود بریڈ کی ہے. ہاں. یہ کون سی نسل ہے؟ یہ ہے بھائی جان کراس میں بدوں کے اور پھلوں کے اچھا. اور ویتنامی اچھا. شامو بھی کراس ہے. تو یہ ایک مرغا کتنے کا ہے اس میں تقریباً؟ تقریباً ہے اس میں 5000 کا, 4000 کا, 2000 کا, 3 کا. اچھا. تو یہ جو اس کے انڈے ہوتے ہیں یہ آپ خود گھر میں استعمال کرتے ہیں, بیچتے ہیں؟ نہیں خود استعمال کرتے. خود استعمال کرتے جی. ہیں. اچھا. یہ آپ ان کو لڑائی بھی کرواتے ہیں مرغوں کی؟ جی جی. اچھا اچھا. ہاں جی. ناظرین یہ دیکھا آپ نے کہ یہ جو ہے یہ دیہات میں کھڑا ہوں اس وقت, اور یہ دیکھیں آپ, یہ دیہات کے میرے ساتھ یہ آپ کو بچے اور یہاں کے جو ہے رہنے والے یہ نظر آ رہے ہیں. تو یہ ایک گھر میں جو ہے میں کھڑا ہوں اس وقت, اور اس بھائی نے جو ہے یہ دیکھیں یہ مرغے رکھے ہوئے ہیں. اصیل مرغے ہیں اور اعلیٰ نسل کے ہیں. ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ یہ جو ہے اس کو چنگیری بھی کہتے ہیں, چھبی بھی کہتے ہیں, جس میں روٹیاں رکھ کر وہ پیش کی جاتی ہیں. تو یہ میں ایک آپ کو دکھا رہا ہوں کہ یہ دیکھیں کتنی خوبصورت جو ہے یہ چھبی جو ہے چنگیری بنائی جا رہی ہے. یہ ایک ہماری بہن جو ہے وہ دیہات میں یہ اس کو بنا رہی تھی, تو میری نظر پڑی تو میں نے کہا کہ اس کو بھی آپ کو دکھاؤں کہ یہ دیکھیں کہ یہ کتنی خوبصورت جو ہے یہ چھبی جو ہے یہ بنائی جا رہی ہے. یہ دیکھیں یہ ابھی چھبی جو ہے وہ تیاری کے جو ہے وہ مراحل میں ہے. اور یہ کتنا ہنر ہے دیہات کی خواتین کا کہ وہ اپنی ضرورت کی ایسی چیزیں جو ہیں وہ خود ان کو جو ہے گھروں میں تیار کرتی ہیں. جی السلام علیکم. کیا حال انکل جی؟ خیریت ہے؟ کیا نام ہے آپ کا؟ امیر حسین جی. اچھا امیر حسین انکل, آپ یہ بتائیں دیہات کی زندگی میں اور شہر کی زندگی میں کیا فرق ہے؟ کوئی فرق ہی نہیں جی. اچھا. جی شہر کی زندگی اچھی ہے دیہات کی؟ جڑے جی شہر دے رہن والے انہاں نوں شہر دی ہے, جڑے دیہات دے انہاں نوں دیہات دی ہے. اچھا جی. اچھا. پہلے دیہات میں جو ہے مکانات زیادہ تر کچے ہوتے تھے, جی. اب تو پکے کوٹھیاں بن گئی ہیں. جی بن گئے ہیں. لیکن پہلے محبتیں زیادہ تھی, جی. اب وہ پہلے والی محبتیں نہیں نہیں رہی. کیا وجہ اس کی؟ اے جی بس جڑے فردے بندے نو کوٹھیاں پا لیاں, غریب دی تھوڑی جی اوقات نہ رہ گئی, جی انہاں دے کچے گھر مساں کی گزارا اچھا اس طرح کر رہے ہیں جی. نہیں یہ جو محبتیں ختم ہو گئی ہے, دیہات سے بھی وہ پیار محبت نہیں رہا دیہات کی زندگی میں. بس جی جویں دل دور ہو گئے ہر بندے دے, اسی طرح محبتاں ہی گھٹ گئی ہیں. بابا جی آپ بتائیں, آپ کتنی عمر ہے آپ کی؟ 70 سال کا ہو گئی. اچھا. یہ جیڑی تہاڈا پہلا جوانی والا ویلا ہے وہ چنگا ہی ہے کہ ہن دور گزر؟ پہلا ہے نا جی ہاں. وہ ساڈا چنگا ٹائم ہے. اچھا. تے مڑ آپ بھی سلوک بھی آئی, ہاں. دودھ بھی آئی, اچھا. اقدام نہ آئی, ہاں. ہر چیز نہ مکدی, اچھا. سستی شائع ہوندی ہے. ہاں. ہن جڑا ہے ہن چیز بھی اتار چڑھ گئی ہاں. تے سلوک ہی کوئی نہیں. اسکرین یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ایک گاؤں کی جو ہے یہ مارکیٹ ہے, یہ دکان ہے جس پہ جو ہے مختلف چیزیں گولی ٹافی چینی وغیرہ جو ہے یہ ملتی ہے.
ये गांव का जो है ये बाजार है। नाजरीन ये एक और देखें, ये एक और दुकान जो है ये देहात की, ये देहात का जो है ये बाजार है। ये एक दुकान है, इस पे जो है चीनी, गोली, टाफी, छोटी मोटी जो चीजें हैं देहात के इस्तेमाल की वो यहाँ से मिलती हैं। एक वो मैंने वो आपको दुकान दिखाई है, एक वो दुकान है। ये देहात का जो है ये एक बाजार है। ये भाई खड़े हैं यहाँ पे, ये भाई खड़े हैं। तो ये आपको जो मैंने आज देहात की जिंदगी दिखाई है, ये देखें आप, ये देहात है और ये आपको मकानात नजर आ रहे हैं। ये देहात की जिंदगी है। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है सर? खैरियत है? आप यहीं के रिहायशी हैं? अच्छा, देहात की जिंदगी में और शहर की जिंदगी में क्या फर्क है? तो आपके सामने ही है। क्या शहर की जिंदगी अच्छी लगती है आपको देहात की? बस शहर जाए तो शहर की, जो देहात में आए तो देहात की। अच्छा,